बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सलमा है। मेरी उम्र 21 साल थी। बाप बीमार था और सौतेली माँ के साथ रहती थी। मेरा बाप बहुत ज़्यादा बीमार था। मैं यहाँ पर बच्चों की ट्यूशन पढ़ाया करती थी और मैं कोई मासूम लड़की नहीं थी। मुझे पता था कि मेरी माँ मुझ पर जुल्म करना चाहती है और मैं उसके सारे मजालिम का मुकाबला करती थी। एक दिन मेरे वालिद साहब इस दुनिया से चले गए क्योंकि उनकी तबीयत पहले से ही बहुत ज़्यादा ख़राब थी। मेरी माँ ने सीधा कह दिया कि मेरी बहन के बेटे से शादी करती है तो इसको यहाँ पर रखूँगी और अगर शादी नहीं करती तो फिर जहाँ मर्जी जाए, मैंने इसकी कोई जिम्मेदारी नहीं लेनी। मैं उस लड़के से शादी नहीं करना चाहती थी। वो निहायत ही बुरा इंसान था और अपना कोई काम भी नहीं करता था। ये तो ऐसा ही था कि एक दोज़ख से निकल के दूसरे में छलांग मार देती। मेरा बाबा के अलावा इस दुनिया में और कोई भी नहीं था, लेकिन मैंने झूठ बोला कि शहर में मेरे मामू रहते हैं और मैं उनके घर जा रही हूँ। मेरी माँ ने कहा तो फिर दफ़ा हो जा, इंतज़ार किसका है। मेरे लिए अब यहाँ कुछ भी नहीं था। मैंने कुछ पैसे जमा किए हुए थे और बाबा ने भी मेरे लिए कुछ पैसे और जेवर रखे थे जिनके बारे में मेरी माँ को पता नहीं था। जब वो बीमार थे तब उन्होंने मुझे बताया था और मैंने झूठ बोल दिया कि मैं मामू के घर जा रही हूँ, जबकि मेरा तो शहर में कोई भी नहीं था। लेकिन मैं शहर चली गई और वहाँ जाकर एक घर किराए पर लेने की बात की। वहाँ एक लड़की को देखा जो बाहर खड़ी होकर गली धो रही थी। मुझे बहुत ज़्यादा प्यास लगी हुई थी। मैंने उससे कहा कि मुझे एक गिलास पानी मिल जाएगा। वो मेरी उम्र की थी और बहुत अच्छी थी। उसने मुझे फ़ौरन पानी लाकर दिया और पूछा, क्या आप अकेली हैं? मैंने उसको बताया कि मैं बहुत दूर से आई हूँ। उसका नाम उरूज था और वो बहुत अच्छी थी। उसी ने मुझे बताया कि यहाँ एक बूढ़ा इंसान रहता है जिसके काफ़ी सारे छोटे छोटे घर हैं। वो घर किराए पर दे देगा, आप उससे बात कर लें। उस लड़की ने मेरी बहुत बड़ी मुश्किल हल कर दी थी। मुझे घर किराए पर मिल जाए तो मेरी बहुत ही बड़ी मुश्किल हल हो जाती। लेकिन मालिक मकान ने मुझे एक बात की। उसने कहा कि देखो, तुम अकेली हो, अकेली लड़की को हम घर नहीं देते हैं, लेकिन तुम मजबूर हो इसलिए हम तुम्हें घर तो दे देंगे, पर मेरी एक छोटी सी शर्त है। पहले तो मैं हैरान हुई कि पता नहीं किस किस्म की शर्त रखेगा, लेकिन फिर जब उसने शर्त रखी तो मैं फ़ौरन शर्त मान ली। उसकी ये बात बिल्कुल ठीक थी कि अकेली लड़की को घर नहीं मिलना था। ये मोहल्ला ठीक लग रहा था, यहाँ के लोग शरीफ लग रहे थे, इसीलिए मैंने उसकी बात मान ली। उसने कहा कि मेरी बीवी मर चुकी है और मेरे घर में काम करने वाला कोई नहीं है, तो मेरे कपड़े धोकर इस्त्री करके मुझे देने होंगे। 50-60 साल का बूढ़ा आदमी था, कितने कपड़े हो सकते थे उसके। मैंने भी हामी भर ली और मैंने कहा कि ठीक है, कपड़े धो दूंगी। उसने कहा कि मेरे घर में एक मशीन भी पड़ी है, वो भी तुम ले लो इस्तेमाल के लिए। उस घर में और भी थोड़ा बहुत सामान था। मैं खुश हो गई कि चलो इसी बहाने कपड़ों वाली मशीन मिल जाएगी तो मेरे लिए भी आसानी हो जाएगी। दिल में काफ़ी खुशी थी कि उस मनहूस गांव से निकलकर कुछ मिल गया है। मुझे लगता था कि वही मनहूस था जहां पर मैं रहती थी, क्योंकि मेरी ज़िंदगी के वहां बहुत बुरे दिन गुजरे थे। मैंने अपने घर को थोड़ा बहुत सेट किया। मशीन भी शाम तक आ गई और 2 सूट भी। मैंने कहा कि कोई मसला नहीं है, 2 सूट धोना और इस्त्री करना क्या मुश्किल है। जिस लड़की से मैंने पता पूछा था वो मेरे घर के साथ ही 2 घर छोड़कर रहती थी। उसने शाम को मेरे लिए चाय और खाना भी भिजवाया था। वो बहुत अच्छी थी। मेरी उसके साथ थोड़ी बहुत दोस्ती भी हो गई। ऐसा लगता था कि बहुत अच्छी जगह रहने आ गई हूँ। सारे लोग ही बहुत अच्छे थे। मैंने घर के सामने बोर्ड लगा दिया कि यहाँ पर बच्चों को ट्यूशन पढ़ाया जाता है और अगले ही दिन मेरे पास 1-2 बच्चे भी आ गए। मैंने सोचा था कि दिन के टाइम नौकरी करूँगी, इसलिए ही मैं इंटरव्यू देने के लिए भी गई थी। अब मुझे अपनी ज़िंदगी को खुद ही संभालना था। मेरे लिए ये सब कुछ इतना आसान नहीं था, लेकिन अपनी माँ को मरते हुए देखा था और फिर अपने बाप को। उसके बाद इतनी हिम्मत तो आ गई थी कि इस मुआशरे से अकेली लड़ सकती थी। जो जेवर और पैसे थे मेरे पास वो मैंने बैंक में रखवा दिए ताकि वो महफूज रहें और मैं उनको खर्च नहीं करना चाहती थी। मेरी यही कोशिश थी कि जो पैसे मैं खुद कमाऊँ उन्हीं को इस्तेमाल करूँ। उसके बाद मेरी ज़िंदगी इसी तरह जा रही थी। वो लड़की जिसके साथ मेरी दोस्ती हुई उसका नाम उरूज था। वो बहुत अच्छी थी। मैं उसके घर गई। उसके घर में उसकी एक माँ और 2 छोटी बहनें थीं जो तकरीबन उसी की उम्र की थीं, लेकिन कद में उसके जितनी लगती थीं। उनके घर में भी बहुत गुर्बत थी और उरूज एक ऑफिस में काम करती थी। उसी ने मेरी नौकरी अपने ऑफिस में भी लगवा दी। मेरे मालिक मकान का नाम गुलदराज था। वो बूढ़ा आदमी था, लेकिन उसके बारे में वहाँ के ज़्यादातर लोगों की राय अच्छी नहीं थी। सब कहते थे कि बड़ा ही फजूल आदमी है। अपने ज़माने में जब जवान था तो उसका बहुत सी औरतों के साथ चक्कर था। दरअसल यहाँ पर ज़्यादातर घर उसी के थे। 30-40 घर थे उसके जो उसने किराए पर दिए थे, इसीलिए सभी लोग उसके बारे में बुरा सोचते थे। वैसे भी मालिक मकान किसी को अच्छा नहीं लगता।
جو महीने की पहली तारीख को आकर आपसे पैसे मांगना शुरू कर दे, वो भला आपको अच्छा क्यों लगेगा? वैसे उसने मुझसे किराया बहुत ही मुनासिब सा मांगा था, इसीलिए मुझे कोई मसला नहीं था। एक दिन मैं उसके कपड़े धो रही थी जब उसके कपड़ों में से मुझे 500 रुपये का नोट मिला। पहले मैंने सोचा कि मैं ये वापस कर दूं, फिर सोचा कि नहीं, रहने देती हूँ, मेरा भी तो कोई हक बनता है। मैं उसके कपड़े धो रही हूँ, अगर मांगेगा तो कह दूंगी कि हाँ मिले थे, साइड पे रखे थे, भूल गई थी, और अगर नहीं मांगेगा तो मैं अपने पास रख लूँगी। वैसे इतना अमीर आदमी था, 30 घर थे उसके और सबसे किराया लेता था। उसे क्या परवाह कि 500 का एक नोट कहाँ गया। इसीलिए मैंने वो पैसे अपने पास ही रख लिए। 2-3 दिन तक तो मैं सोचती रही कि कहीं पूछ ही ना ले, वापस कर देने चाहिए, वरना सोचेगा कि किस लड़की पर भरोसा कर लिया, इसको अपना घर दे दिया, 500 रुपये के पीछे इसने अपनी औकात दिखा दी। लेकिन उसने ऐसा कोई भी सवाल नहीं किया और उसके बाद मैं भी मुतमईन हो गई। फिर मुझे उसके कपड़ों से मज़ीद पैसे मिलने लगे थे और मैं वो पैसे भी अपने पास रख लेती थी। मैं खुश थी कि चलो अच्छी बात है, मेरी मेहनत की कमाई है। आखिर मैं उसके कपड़े धोती थी और उसके सारे कपड़े ही सफ़ेद रंग के होते थे। एक दिन सुबह सुबह शोर पर आंख खुली। मोहल्ले में काफ़ी शोर हो रहा था। 2 लोग आपस में झगड़ रहे थे और एक दूसरे को बड़ी बुरी गालियां दे रहे थे। मुझे लड़ने की आवाज़ों से बहुत डर लगता था। मेरी सौतेली माँ भी मेरे बाप के साथ लड़ती रहती थी, उनकी बीमारी का भी लिहाज नहीं करती थी। मुझे लड़ने झगड़ने की बातों से डर लगता था और मेरा दिल बैठ जाता था। लेकिन बात क्या हो रही थी ये मुझे समझ नहीं आया। बाद में मैंने उरूज से पूछा कि क्या बात है, तो उसने कहा कि एक घर से जवान लड़की गायब हो गई है, इसीलिए सब शोर मचा रहे थे। एक आदमी कह रहा था कि दूसरे घर के लड़के ने उसकी लड़की को भगाया है क्योंकि वो दोनों साथ रहते हैं। लेकिन ये भी तो हो सकता है कि वो लड़की खुद ही किसी के साथ चली गई हो, क्योंकि आजकल तो ये सब कुछ बहुत ज़्यादा ही हो रहा है। मैंने उससे पूछा कि क्या वो लड़की ऐसी थी, क्योंकि तुम तो शायद उसको जानती होगी। उसने कहा कि नहीं, वो लड़की ऐसी नहीं थी यार, 15 साल की मासूम बच्ची थी। लेकिन आजकल कहाँ पता चलता है कि कौन बच्चा है, और आजकल तो छोटे छोटे बच्चों के भी हालात बड़े ख़राब हैं। लेकिन वो तो ये सोचकर भी परेशान हो रही थी कि बेचारी बच्ची के घर वालों का क्या हाल हो रहा होगा। उसके बाद भी पुलिस 2-3 दफ़ा मोहल्ले में आई और सारे मोहल्ले वालों से पूछ-गुछ की। मुझसे भी पूछा, मुझे भी कहा कि आप अकेली रहती हैं, तो मैंने कहा कि हाँ मैं अकेली रहती हूँ। वो मुझे अजीब नज़रों से देखने लगे। लेकिन वहाँ पर मालिक मकान आ गया और उसने कहा कि ये अकेली रहती है, लेकिन ये भरोसे वाली लड़की है, मैं इसके माँ बाप को जानता हूँ। उसने मेरे लिए झूठ बोला मुझे बचाने के लिए। ये बात बहुत अच्छी लगी। बाद में मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और मैंने कहा कि आपकी बड़ी मेहरबानी। उसने कहा कि तुम अकेली रहती क्यों हो। फिर मैंने उसे सारी बात बता दी कि माँ बाप दोनों ही इस दुनिया से चले गए हैं, और अगर अपनी सौतेली माँ के साथ रहती तो वो मेरी शादी अपने शराबी भांजे के साथ करवा देती, और मैं ऐसा नहीं चाहती थी। इसीलिए यहाँ पर आकर अपनी ज़िंदगी बनाने के लिए मेहनत करने लगी। उसने कहा कि मुझे कोई एतराज़ नहीं है, तुम बहुत ही बहादुर हो और ये अच्छी बात है, मुझे तुम्हारा साथ देकर अच्छा लगा। दिन इसी तरह गुजर रहे थे जब हमें एक और ख़बर मिली। जिस घर से लड़की भाग गई थी उसके बाप ने खुदकुशी कर ली थी। शायद वो बदनामी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। बहुत ही बुरी बात थी। बड़ा ही अफसोस हुआ कि लड़की घर से चली गई और बाप ने खुदकुशी कर ली। अब वो जाने अपनी मर्जी से गई थी या उसे किसी ने अगवा किया था, लेकिन बाप बेचारा तो इस दुनिया से चला गया, और बाकी बहन भाइयों का तो नुकसान हो गया जिनको संभालने और पालने वाला सिर्फ बाप ही था। मुझे इस मामले पर बहुत अफसोस हुआ। एक दिन मैं और उरूज वापस आ रहे थे जब हमने उस लड़की की माँ को देखा। वो अपने घर के बाहर सड़क पर बैठी थी। उसकी हालत देखकर हमें बहुत अफसोस हो रहा था। अब तो मुझे गुस्सा आने लगा और ये यकीन हो गया कि वो लड़की अपनी मर्जी से ही भाग गई है, नहीं तो पुलिस को अभी तक उसके बारे में पता चल जाता। छोटा सा तो मोहल्ला था ये, मोहल्ले के मेन दरवाजे पर कैमरे भी लगाए हुए थे, फिर भी बात अभी तक सामने नहीं आई। इसका मतलब कि वो अपनी मर्जी से गई थी। मैंने उसको कहा कि ऐसी लड़की पर मुझे बहुत गुस्सा आता है, एक पल के लिए भी अपने माँ बाप के बारे में नहीं सोचती। मेरे माँ बाप अब इस दुनिया में नहीं, लेकिन अगर इस दुनिया में होते तो उनकी खुशी के लिए मैं अपनी सारी खुशियाँ कुर्बान कर देती। उरूज ने कहा कि हाँ, कभी कभी लोग अपने माँ बाप के लिए अपनी सारी खुशियाँ कुर्बान कर देते हैं, लेकिन फिर भी बदले में उनको कुछ नहीं मिलता। उरूज ने ये बात करते हुए अपने गले में पहने एक लॉकेट को थाम लिया था। मैंने कहा क्या मतलब? उसने कहा कि मैं किसी से बहुत मोहब्बत करती थी जो मेरी तरह ही टीचर था। वो कहता था कि हम दोनों शादी कर लेंगे और एक स्कूल में पढ़ाएंगे, अपनी ज़िंदगी बनाएंगे, घर बनाएंगे, एक साथ कामयाबी का सफ़र तय करेंगे।
اس کا بھی اس دنیا میں کوئی نہیں تھا اور اس کے پاس مجھے دینے کے لیے بھی کچھ نہیں تھا سوائے محبت اور ساتھ کے۔ مجھے وہ لڑکا بہت پسند تھا اور میں اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھی، لیکن جب میں نے یہ بات اپنے گھر والوں سے کی تو انہوں نے کہا کہ گھر میں کمانے والا اور کوئی نہیں ہے، بابا تیرا زندہ نہیں ہے اور تو 2 جوان بہنوں کو چھوڑ کر اپنا گھر بسانا چاہتی ہے۔ میں نے کہا کہ میں نے شادی کر لی تب بھی میں آپ لوگوں کے لیے پیسے بھیج دوں گی، پر امی نے کہا کہ پھر وہ بات نہیں رہتی، شوہر اعتراض کرتا ہے اور سارا کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ تو اپنی زندگی میں مصروف ہو جائے گی، تیری اولاد آ جائے گی، تو اپنی بہنوں سے زیادہ اپنی اولاد کے بارے میں سوچے گی۔ اگر تجھے ہمارا احساس ہے تو پھر تو یہ شادی نہ کر، اور اگر ہمارا احساس نہیں ہے تو جا کر لے شادی۔ میں نے اپنے گھر کو چن لیا اور میں نے شادی نہیں کی، لیکن آج بھی مجھے وہ لڑکا یاد آتا ہے۔ اب اس نے شادی کر لی ہے اور اس کا ایک بیٹا بھی ہے، اس نے ایک گھر بھی لے لیا ہے اور چھوٹی سی گاڑی بھی۔ سوچتی ہوں کہ اگر اس وقت میں نے فیصلہ کر لیا ہوتا تو میں اس کے ساتھ ہوتی۔ یہ لاکٹ اسی کی آخری نشانی ہے، میرے پاس یہی رہ گیا ہے۔ تمہارے تو ماں باپ نہیں ہیں، لیکن میں نے اپنے ماں باپ کے لیے اپنی محبت کو قربان کر دیا۔ اب اس میں زندہ ہوں لیکن خوش نہیں ہوں۔ جب تک میری بہنوں کی شادی نہیں ہوگی میری بھی نہیں ہوگی۔ میں پیسے کمانے کی مشین بن گئی ہوں، میری کوئی بھی شادی نہیں کرے گا اور نہ ہی میری ماں میرے لیے کوئی رشتہ تلاش کرے گی۔ وہ آج کل میری چھوٹی بہن کے لیے رشتہ تلاش کر رہی ہے۔ ہم لوگ وہاں سے واپس آ رہے تھے جب مالک مکان راستے میں مل گیا۔ وہ سامنے سے آ رہا تھا، ہم نے سلام کیا۔ انہوں نے کہا وعلیکم السلام، ماشاءاللہ میرے محلے کی سب سے پیاری بچیاں ہو تم دونوں، اور بہت ہی زیادہ بہادر اور ذمہ دار بھی، اپنے گھر والوں کے لیے اتنی محنت کرتی ہو، اللہ تم لوگوں کو خوش رکھے۔ وہ چلا گیا اور میں نے اس کو کہا کہ کتنی اچھی اچھی دعائیں دیتا ہے، سب لوگ اس کے بارے میں اتنا برا کیوں کہتے ہیں؟ اتنا بھی برا نہیں ہے۔ تو عروج کا کہنا تھا کہ کسی کی شکل پر نہیں جاتے۔ ایک آدمی تھا جو اسے وقت پر کرایہ نہیں دے رہا تھا اور اس نے رات کو ہی اس کا سامان اٹھا کر باہر پھینک دیا تھا۔ سردی کا موسم تھا، چھوٹے چھوٹے بچے تھے، ان کو صبح کا بھی ٹائم نہیں دیا تھا۔ میں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ اس نے پہلے ان کو بہت ٹائم دیا ہو، آخر ان لوگوں کو بھی تو سمجھنا چاہیے نا کہ گھر کرائے پر دیا جاتا ہے، آپ کے حوالے تو نہیں کر دیا جاتا نا گھر کو۔ اگر ٹائم پر کرایہ نہیں دیں گے تو مالک مکان کا تو دماغ خراب ہوگا۔ اس نے کہا کہ تم پتہ نہیں کیوں اس کے بارے میں اتنا اچھا سوچتی ہو، تمہیں ابھی یہاں آئے ہوئے صرف 3 مہینے ہوئے ہیں، یہ اتنا اچھا انسان نہیں ہے۔ میں نے اس کو کہا کہ جب تک اچھا ہے تب تک اچھا ہے، ویسے بھی ہم نے کون سا اس کے ساتھ کوئی رشتہ داری بنانی ہے۔ اگر وہ ہمیں ہنس کر بلائے تو ہم بھی ہنس کر بلا دیں، کل کو ہمیں اس کی ضرورت بھی تو پڑ سکتی ہے نا، کبھی کوئی مجبوری ہو تو 1 مہینے کی مہلت تو دے گا۔ عروج نے کہا کہ شاید، لیکن اس کے بارے میں زیادہ نہیں کہا۔ شام کا وقت تھا، وہ اپنے گھر چلی گئی اور میں اس کی زندگی کے بارے میں سوچتی رہی کہ کیا زندگی ہے اس کی، گھر والوں کا کب تک کرے گی۔ میں بھی تو جو پیسے کماتی تھی وہ میری سوتیلی ماں مجھ سے چھین لیتی تھی۔ مجھے اس وقت بہت برا لگتا تھا، لیکن وہ تو میری سوتیلی ماں تھی، اس سے مجھے یہی امید تھی، لیکن یہ تو اس کے اپنے تھے، پھر بھی اس کے ساتھ ایسا کر رہے تھے، برا تو اس کو بھی بہت لگتا ہوگا۔ پر بیچاری چپ چاپ سب کچھ برداشت کر رہی تھی۔ میں نے اس کے لیے دعا کی، جتنی دفعہ بھی میں نماز پڑھتی تھی میں اس کے لیے دعا کرتی تھی، کیونکہ میں اس کے لیے صرف دعا ہی کر سکتی تھی۔ صبح ہوئی تو پھر سے شور پر میری آنکھ کھلی، میں نے دیکھا کہ یا اللہ خیر، اب کیا ہو گیا۔ میں باہر آئی اور سامنے کا منظر جلدی ہی سمجھ گئی، کیونکہ جو کچھ ہو رہا تھا وہ 2 گھر چھوڑ کر ہی ہو رہا تھا۔ اور یہ دیکھ کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی کہ اس دفعہ جو لڑکی غائب ہوئی تھی وہ کوئی اور نہیں بلکہ عروج تھی۔ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی اور میں نے فوراً اس کی ماں اور بہنوں سے پوچھا۔ انہوں نے کہا کہ رات کو تو گھر میں ہی تھی لیکن صبح سے غائب ہے۔ ہمیں ایک خط بھی ملا ہے جس میں لکھا ہے کہ میں یہاں نہیں رہنا چاہتی ہوں، یہ سب کچھ چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ میں حیران رہ گئی کہ ایسا نہیں ہو سکتا، اگر وہ ایسا کرنا چاہتی تو بہت پہلے ہی کر چکی ہوتی۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ تم سے کیا بات ہوئی تھی؟ میں نے کہا کہ مجھ سے کوئی بات نہیں ہوئی، ہم ساتھ تو گئے تھے اور وہاں سے سیدھا واپس آ رہے تھے کہ راستے میں مالک مکان سے بھی ملے تھے۔ اس نے کہا کہ اس وقت تو سب کچھ ٹھیک لگ رہا تھا، پھر جانے لڑکی کہاں چلی گئی۔ مجھے لگا کہ اس کی ماں اس بات پر روئے گی کہ میری بیٹی غائب ہو گئی ہے اور اب پتہ نہیں کیسے ملے گی، لیکن وہ تو ایسے بات کر رہی تھی کہ ہمارا منہ کالا کروا کے چلی گئی ہے اور اب تو ہمارا کمانے والا بھی کوئی نہیں، ہمیں تو برباد کر کے چلی گئی ہے، پتہ نہیں کہاں چلی گئی، کس کے ساتھ منہ کالا کرنے کے لیے۔ مجھے بہت افسوس ہوا، اس کو تلاش کرنا شروع کر دیا اور پولیس اسٹیشن میں بھی گئی، بیان بھی دیا اور ان کو کہا کہ کچھ کریں، لڑکی کو تلاش کریں، وہ میری دوست ہے۔ میں اس کے لیے بہت پریشان تھی،
لیکن دن پر دن گزرتا چلا جا رہا تھا اور اس کی کوئی خبر نہیں مل رہی تھی۔ مجھے یقین تھا کہ وہ کسی کے ساتھ بھی نہیں گئی، اسے کسی نے اغوا کیا تھا، کیونکہ اس کی زندگی میں کوئی تھا ہی نہیں۔ اگر کوئی ہوتا تو وہ مجھے ضرور بتاتی۔ اسی طرح دن گزرتے چلے گئے اور میری پریشانی بڑھتی چلی گئی، اور اس کا خیال میرے دل سے نکلتا ہی نہیں تھا، کیونکہ ہم ایک جگہ کام کرتے تھے، ایک ساتھ آتے جاتے تھے، ہماری دوستی بہت پکی ہو گئی تھی، ایک دوسرے کے دکھ سے واقف ہو گئے تھے، ایک دوسرے کو سب کچھ بتا دیا تھا۔ مالک مکان کے کپڑے اکثر عصر کے بعد آتے تھے۔ میں اس وقت فارغ ہوتی تھی، جلدی جلدی کپڑے دھو دیتی تھی، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ مجھے کوئی بات کرے کہ تم نے ابھی تک میرے کپڑے کیوں نہیں دھوئے۔ جب میں بیٹھی عروج کے بارے میں سوچ رہی تھی، میری آنکھوں میں بھی آنسو تھے جب ایک بچہ کپڑے پکڑا کر چلا گیا۔ میں نے جلدی جلدی سرف گھول دیا اور کپڑوں کو دھونے سے پہلے ان کو چیک کرنے لگی۔ یہ بات مجھے میری ماں نے سکھائی تھی کہ کپڑے دھونے سے پہلے ان کی جیبوں کو چیک کر لیتے ہیں، ہو سکتا ہے اس میں کوئی پیسے یا کوئی ضروری کاغذ رہ گیا ہو۔ اس دفعہ جب میں نے جیب چیک کی تو میرے ہاتھ میں ایک ایسی چیز آئی، یہ پیسے نہیں تھے، لیکن یہ جو بھی چیز تھی، جب میں نے اسے ہاتھ میں پکڑا تو محسوس کر لیا تھا۔ اپنی آنکھوں سے دیکھا تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی، میرے ہاتھ پاؤں کانپنے لگے اور میں بری طرح گھبرا گئی۔ میرا حلق بھی خشک ہو گیا اور میری آواز نے بھی میرا ساتھ دینا چھوڑ دیا۔ میں نے وہ کپڑے ایک طرف پھینک دیے اور جلدی جلدی اپنا سامان باندھنے لگی، کیونکہ مجھے یہاں سے جلد از جلد نکلنا تھا۔ مجھے یہاں سے دور بھاگنا تھا، نہیں تو میری جان کو بھی خطرہ تھا، کیونکہ جو چیز مجھے مالک مکان کی جیب سے ملی وہ کچھ اور نہیں بلکہ عروج کی چین تھی، جو وہ ہمیشہ اپنے گلے میں پہنا کرتی تھی۔ عروج کی چین اس کی جیب سے نکلنے کا یہی مطلب تھا کہ اسی نے عروج کو اغوا کیا تھا۔ عروج ہمیشہ اپنے گلے میں پہنا کرتی تھی، اس کا کہنا تھا کہ یہ اسی لڑکے کی نشانی ہے جس سے وہ محبت کرتی تھی۔ وہ تو میری زندگی سے چلا گیا، لیکن اس کی نشانی کو میں نے ہمیشہ اپنے گلے سے لگا کر رکھنے کی قسم کھا لی ہے۔ میری آنکھوں میں آنسو بھی آ گئے۔ مجھے فوراً یہ بات پولیس کو بتانی چاہیے تھی، لیکن پہلے مجھے یہاں سے نکل جانا چاہیے تھا، کیونکہ اگر اسے یاد آ جاتا کہ وہ چیز اس کے کپڑوں میں تھی اور وہ کپڑے یہاں پر آئے ہیں تو سب سے پہلے وہ میرے ہی گھر پر آتا۔ میں اپنا سامان باندھ کر جا رہی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی، اور دستک دینے کے انداز سے پتہ چل رہا تھا کہ یہ کوئی نارمل دستک نہیں ہے۔ میں کھڑکی سے باہر کود گئی اور بھاگ کر پولیس اسٹیشن چلی گئی۔ میری حالت بہت بری تھی، میں بری طرح ہانپ رہی تھی۔ میں نے ان کو سب کچھ بتا دیا اور یہ بھی کہا کہ مجھے حفاظت میں رکھا جائے کیونکہ میری جان کو خطرہ ہے۔ ان لوگوں نے ساری بات سمجھی، میرا بیان لے لیا اور فوراً اس معاملے کی کھوج پر لگ گئے۔ اور پھر یہ پتہ چلا کہ اس سے پہلے جو لڑکی غائب ہوئی تھی اس کو بھی گلدراز نے اغوا کیا تھا۔ وہ محلے کی خوبصورت لڑکیوں کو ایسے ہی اغوا کر لیتا اور جب تک اس کا دل نہ بھرتا ان کو ایسے ہی اپنے پاس رکھتا اور اس کے بعد ان کو جان سے مار دیتا تھا۔ وہ بوڑھا ضرور تھا لیکن ابھی اس کی رنگین مزاجی ختم نہیں ہوئی تھی۔ پولیس نے اس کو آ کر پکڑ لیا۔ اس پہلی لڑکی کو تو بچا نہ سکے، وہ اس دنیا سے جا چکی تھی، لیکن عروج کو بازیاب کروا لیا گیا۔ اس کے جسم میں صرف چند سانسیں تھیں اور اس کی عزت بھی لٹ چکی تھی، لیکن اس کو بچا لیا گیا تھا۔ اس کی ماں نے اسے گھر میں رکھنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ یہ میرے گھر میں نہیں رہے گی، نہیں تو اس کی وجہ سے میری باقی بیٹیوں کے رشتے نہیں آئیں گے۔ میں اس کو اپنے گھر لے آئی۔ اس کی حالت بہت بری تھی، 7-8 مہینے تک بھی وہ ٹھیک نہیں ہو رہی تھی کیونکہ ٹھیس اس کے دل پر لگی تھی۔ کسی طرح میں نے اسے سنبھالا اور زندگی کی طرف واپس لے آئی اور اس کے بعد اسے اپنے ساتھ وہاں سے لے گئی۔ ہم لوگ دوسرے شہر میں چلے گئے اور اب ہم لوگ ساتھ رہتے ہیں۔ وہ پہلے جیسی نہیں رہی ہے، وہ بھی زندگی کی طرف واپس نہیں آتی۔ وہ زندہ تو ہے لیکن وہ جی نہیں رہی۔ اس کو دیکھ کر مجھے بہت برا لگتا ہے۔ اسے بچا تو لیا پر کوئی فائدہ نہیں ہوا، لیکن ڈر جاتی ہوں جب مجھے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ بھی اس دنیا سے چلی گئی ہے۔ اس لیے کم سے کم وہ میرے ساتھ تو ہے۔ زندگی اسی طرح گزر رہی ہے، ہم دونوں ہی ایک دوسرے کا سہارا ہیں۔ دنیا میں ایسے بھی ظالم لوگ ہوتے ہیں، سوچتی ہوں کہ اس کا بہت برا انجام ہونا چاہیے تاکہ دوبارہ کبھی وہ کسی کی بیٹی کے ساتھ ایسا نہ کر سکے۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور ہاں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔